किसी जगह एक आदमी रहता था। उसके 3 बेटे थे। उस आदमी ने अपने तीनों बेटों का नाम अब्दुल्ला रखा हुआ था। दिन गुजरते गए, उस आदमी का आखिरी वक्त आ गया। उसने अपने तीनों बेटों को बुलाकर वसीयत की कि अब्दुल्ला को वरासत मिलेगी, अब्दुल्ला को वरासत नहीं मिलेगी और अब्दुल्ला को वरासत मिलेगी। ये कहते ही उसकी जान कब्ज हो गई। वो खुद तो मर गया, लेकिन अपने बेटों को हैरत में डाल गया। कोई निशानी तो बताई नहीं किन 2 अब्दुल्ला को वरासत मिलेगी और किस एक अब्दुल्ला को वरासत नहीं मिलेगी। तीनों ने फैसला किया कि शहर जाकर काजी से अपना मसला बयान करें, उससे कोई हल मांगे। तीनों अपने ज़ादे राह के साथ शहर के लिए आज़मे सफर हुए। रास्ते में उन्होंने एक शख्स को देखा जो अपनी किसी गुमशुदा चीज को तलाश करता फिरता था। उन भाइयों के पूछने पर उसने बताया कि उसकी ऊँटनी गुम हो गई है जिसे वो तलाश कर रहा है। एक अब्दुल्ला ने पूछा कि क्या तेरी ऊँटनी एक आंख से कानी थी? उस आदमी ने कहा कि हाँ, वो कानी थी। दूसरे अब्दुल्ला ने पूछा कि क्या तेरी ऊँटनी एक टांग से लंगड़ी थी? उस आदमी ने जल्दी से कहा कि बिल्कुल सही, मेरी ऊँटनी वाकई एक टांग से लंगड़ी थी। और तीसरे अब्दुल्ला ने पूछा कि क्या तेरी ऊँटनी की दुम कटी हुई थी? उसने बेहद खुशी से कहा कि बिल्कुल ठीक, मेरी ऊँटनी की दुम भी कटी हुई थी। बस अब जल्दी से बता दो कि मेरी ऊँटनी कहाँ है। तीनों अब्दुल्ला ने मिलकर जवाब दिया, बाखुदा हमें आपकी ऊँटनी के बारे में कोई इल्म नहीं, हमने उसे हरगिज नहीं देखा। ऊँटनी का मालिक उनकी ये बातें सुनकर गुस्से से पागल हो गया। उसने फैसला किया कि इन तीनों को खींचकर काजी के पास ले जाए। उसे ये पूरा यकीन था कि उसकी ऊँटनी को ये तीनों ज़िबा करके खा चुके हैं और अब अपना जुर्म छुपाने के लिए झूठ बोल रहे हैं। ऊँटनी वाले ने जब इन तीनों को अपना इरादा बताया तो उन तीनों ने कहा कि हमें कोई इतराज नहीं, क्योंकि हम खुद काजी के पास जा रहे हैं। ये चारों काजी के पास पहुंचे तो ऊँटनी वाले ने काजी से अपना किस्सा बयान किया। काजी ने इन तीनों से कहा कि जिस तरह तुम तीनों ने ऊँटनी की निशानियां बताई हैं, उसका एक ही नतीजा निकलता है कि ऊँटनी तुम तीनों के पास है। बेहतर ये है कि तुम अपने जुर्म का इतराफ कर लो। पहले ने कहा कि जनाबे आला, हमने ऊँटनी तो नहीं देखी, हाँ अलबत्ता ऊँटनी की निशानियां जरूर देखी हैं। जब मैंने उससे कहा था कि तेरी ऊँटनी एक आंख से कानी है, तो मैंने रास्ते में देखा कि एक तरफ का घास तो खूब चढ़ा हुआ था, मगर दूसरी तरफ का घास वैसे ही पड़ा हुआ था। इसका एक ही मतलब निकलता है, ऊँटनी एक आंख से कानी है। दूसरे अब्दुल्ला ने कहा कि मैंने रास्ते में देखा था कि 3 कदम तो गहरे लगे हुए हैं, जबकि चौथा कदम जमीन पर मामूली सा लगा हुआ है, जिसका बस इतना मतलब निकलता है कि ये जानवर लंगड़ा है। दर्द की वजह से अपना पैर जमीन पर पूरा नहीं रख पा रहा। तीसरे अब्दुल्ला ने कहा कि ऊँट जबड़ा चलते हुए अपना गोबर गिराते हैं तो दुम से इधर उधर बिखेरते हैं, जबकि हम जिस राह से आए थे वहां पर गोबर एक ही लाइन में सीधा गिरा हुआ था, जिसका ये मतलब निकलता है कि ऊँटनी की दुम कटी हुई है। काजी ने बगैर कुछ देर के उस आदमी की तरफ देखा और कहा कि तुम जा सकते हो, तुम्हारी ऊँटनी इन लोगों के पास नहीं है, ना ही इन्होंने उसे देखा है। ऊँटनी वाले शख्स के जाने के बाद उन तीनों भाइयों ने काजी से अपना किस्सा बयान किया, जिसे सुनकर काजी बहुत हैरान हुआ। उन तीनों से कहा कि तुम आज की रात हमारे मेहमान खाने में ठहरो, मैं कल सोचकर तुम्हें कोई हल बताऊंगा। ये तीनों मेहमान खाने में जाकर ठहर गए तो उन्होंने महसूस किया कि उनकी निगरानी की जा रही है। कुछ देर के बाद उनके लिए खाना लाया गया, जो गोश्त के पके हुए सालन और रोटियों पर मुश्तमिल था। पहले अब्दुल्ला ने खाने को देखते ही कहा, यह सालन किसी कुत्ते के गोश्त का बना हुआ है। दूसरे ने कहा कि रोटियां जिस औरत ने पकाई हैं वो हमल के साथ पूरे दिनों से है। तीसरे अब्दुल्ला ने कहा कि ये काजी हराम की औलाद है। बात काजी तक पहुंच गई। उसने तीनों अब्दुल्ला को दूसरे दिन अपनी अदालत में बुलवाया और तीनों से मुखातिब होकर कहा कि
تم میں سے کس نے یہ کہا تھا کہ یہ کتے کا گوشت پکا ہے؟ پہلا بولا میں نے کہا تھا۔ قاضی نے باورچی کو بلوا کر پوچھا کہ کیا ایسا ہے؟ باورچی نے اعتراف کر لیا اور کہا کہ پکانے کے لیے کچھ نہیں تھا۔ تو اس کو شرارت سوجی تو اس نے کتا مار کر اس کا گوشت پکا دیا اور ان کو کھانے کے لیے بھجوا دیا۔ قاضی نے پہلے سے پوچھا تمہیں کیسے پتا چلا کہ یہ کتے کا گوشت ہے؟ اس نے بتایا کہ گائے، بکری یا اونٹ کے گوشت کے نیچے چربی لگی ہوتی ہے، جبکہ یہ سارا چربی نما تھا جس کے نیچے کہیں کہیں گوشت لگا ہوا تھا۔ قاضی نے کہا کہ تم وہ عبداللہ ہو جس کو اپنے باپ کے مال سے وراثت ملے گی۔ قاضی نے دوبارہ ان سے مخاطب ہو کر پوچھا کہ کس نے یہ کہا تھا کہ یہ روٹیاں ایسی عورت نے بنائی ہیں جو 9 ماہ کے حمل کے ساتھ اور اپنے پورے دنوں سے ہے؟ دوسرے عبداللہ نے جواب میں کہا کہ جس نے یہ کہا تھا وہ میں ہوں۔ قاضی نے پوچھا کہ تمہیں کیوں لگا کہ یہ روٹیاں ایسی عورت نے بنائی ہیں؟ اس نے کہا کہ میں نے دیکھا کہ روٹیاں ایک طرف سے پھولی ہوئی تھی اور خوب پکی ہوئی تھی اور دوسری طرف سے کچی اور موٹی روٹیاں رہ گئی تھی۔ میں نے اس سے یہی اخذ کیا کہ روٹیاں بنانے والی خاتون ایسی ہے کہ جس سے تکلیف کے مارے زیادہ جھکا نہیں جا رہا اور وہ سامنے کی چیز بھی نہیں دیکھ پا رہی، جس کا مطلب یہی بنتا ہے کہ عورت حاملہ ہے اور روٹیاں بنانے میں تکلیف محسوس کرتی ہے۔ قاضی نے اس عبداللہ سے بھی کہا کہ تم بھی وہ عبداللہ ہو جسے اپنے باپ کی جائیداد میں وراثت ملے گی۔ پھر قاضی نے تینوں سے مخاطب ہو کر پوچھا کہ کس نے کہا تھا کہ میں حرام کی اولاد ہوں؟ پھر تیسرے عبداللہ نے جواب دیا کہ یہ میں نے کہا تھا۔ قاضی اٹھ کر اندر گیا اور اپنی ماں سے پوچھا کہ کیا یہ بات سچ ہے کہ وہ حرامی ہے؟ تو اس کی ماں نے کہا کہ ہاں بیٹا یہ سچ ہے۔ قاضی نے واپس آ کر اس تیسرے عبداللہ سے پوچھا کہ تمہیں یہ کیسے معلوم ہوا کہ میں حرامی ہوں؟ تو اس نے جواب دیا اگر تم حلالی ہوتے تو مہمان خانے میں ہم پر نگران نہ مقرر کرتے اور نہ ہی کتے کا گوشت پکوا کر ہمیں کھانے کے لیے بھجواتے اور نہ ہی کچی روٹیاں کسی مظلوم عورت سے بنوا کر ہمیں کھلواتے۔ قاضی نے اسے مخاطب ہو کر کہا کہ تم وہ عبداللہ ہو جسے اپنے باپ کی جائیداد سے وراثت نہیں ملے گی۔ تیسرے عبداللہ نے حیرت کے ساتھ قاضی کو دیکھا اور پوچھا کہ ایسا کیوں ہے؟ قاضی نے جواب دیا کہ کیونکہ ایک حرامی ہی دوسرے حرامی کو ٹھیک ٹھیک پہچان سکتا ہے اور تم بھی میری طرح حرام کی اولاد ہو۔ وراثت پانے والے دونوں عبداللہ نے واپس لوٹ کر اپنی ماں سے پوچھا کہ ہمارے تیسرے بھائی کا کیا ماجرا ہے؟ تو اس کی ماں نے کہا کہ تمہارا باپ ایک بار صبح کی نماز پڑھنے مسجد گیا تو اسے دروازے پر رکھا ہوا پایا تھا۔ وہ اس عبداللہ کو گھر لے آیا اور اس کا نام بھی تم دونوں جیسا عبداللہ رکھا اور اس کی پرورش کی۔ طور طریقہ ہمیشہ انسان کی پہچان کروا دیتا ہے۔